बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के बुलेटिन के साथ मैं हूं नुज़हत नूर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले खबर शामिल करेंगे टोबा टैक्सिंग से। मियां जान सेब की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ टोबा टैक्सिंग सैयद करार हुसैन के हुक्म पर टोबा पुलिस का हसास इदारों के हमरा जराइम पेशा नासिर के खिलाफ शोरकोट एयरबेस से मुल्हिका इलाकों में सर्च ऑपरेशन। अवाम की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ और जिला टोबा में अमन अमान की सूरत हाल को कायम रखने के लिए डीपीओ सैयद करार हुसैन के हुक्म पर एएसपी सदर सर्कल मोहम्मद फ़हीम, डीएसपी पीर महल जफर इकबाल ने थाना पीर महल, थाना अरोती और थाना चटियाला की नफरी और एलीट फोर्स और हसास इदारों के हमरा जराइम पेशा नासिर की तलाश और सरकोबी के लिए शोरकोट एयरबेस से मुल्हिका इलाकों में इजाफी आबादी सर्च ऑपरेशन के वक्त इलाके को मुकम्मल कार्डन ऑफ करके सील कर दिया गया। पेशावर से खबर शामिल करेंगे। शहजाद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक एसएसपी ऑपरेशंस काशिफ आफ्ताब अब्बासी की ज़ेर सदारत ख्वाजा सरा कम्युनिटी के मसाइल सुनने के लिए थाना गुलबहार डीआरसी में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। ट्रांसजेंडर्स के हकूक़ की पासदारी, उनके मुकम्मल मसाइल के फौरी हल और उनको मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की फ़राहमी अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। ख्वाजा सराब को दरपेश मसाइल से आगाही हासिल करके उनकी दादरसी को मुमकिन बनाने के लिए थाना गुलबहार में एसएसपी ऑपरेशंस की ज़ेर सदारत खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। इस मौका पर एसपी फ़कीराबाद डिवीजन उसामा अमीन चीमा, एसपी सिक्योरिटी मोहम्मद अतीक शाह, एसडीपीओज और एसएचओज भी मौजूद थे। पेशावर से खबर शामिल करेंगे। शहजाद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक दाऊदज़ई प्रेस क्लब के डीजी इंफॉर्मेशन की एजाज़ी रुकनीत से मेंबरशिप का आगाज़। सूबाई दारुल-खुलाफा का पहला तहसील सतह पर सूबाई महकमों से बाकायदा रजिस्टर्ड सहाफ़ियों की तंजीम दाऊदज़ई प्रेस क्लब ने मोहम्मद इमरान, डायरेक्टर जनरल इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशन खैबर पख्तूनख्वा की एजाज़ी रुकन की हैसियत से प्रेस क्लब के मेंबरशिप का आगाज़ कर दिया है। वर्किंग जर्नलिस्ट की मेंबरशिप के लिए दाऊदज़ई प्रेस क्लब के एग्जीक्यूटिव कमेटी ने बाकायदा करारदाद की मंजूरी के बाद सिक्योरिटी कमेटी के लिए मोहम्मद जान नायब सदर को सिक्योरिटी कमेटी का सरबराह नामजद किया है। हासिलपुर से खबर शामिल करेंगे। कासिम खान की रिपोर्ट के मुताबिक कासिम खान गाजी खानाना की वालिदा साबिका नाज़िम तहसील काउंसिल, साबिका मेंबर पंजाब बैतुल माल और साबिक सदर मुस्लिम लीग का ख़वातीन विंग मोहतरमा शगुफ्ता इरशाद के साले सवाब के लिए ताज़ती इजलास मुनक्किद किया गया। तफसीलात के मुताबिक सदर प्रेस क्लब और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एसोसिएशन चौधरी अदनान इफ्तिखार की ज़ेर सदारत मेंबर प्रेस क्लब और समाजी रहनुमा तहसील हासिल मोहम्मद कासिम खान की वालिदा मोहतरमा मरहुमा के रूह के साले सवाब के लिए इजलास मुनक्किद किया गया। इजलास का बाकायदा आगाज़ तिलावत कलाम पाक और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। मरहुमा की रूह के साले सवाब के लिए खुसूसी दुआ भी करवाई गई। गोजरा से खबर शामिल करेंगे। अब्दुल जब्बार ताहिर की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सिटी गोजरा पुलिस ने बुजुर्ग इलेक्ट्रिशियन को दिन दहाड़े दुकान पर कत्ल के फरार होने वाले मुलजिम को गिरफ्तार करके आला कत्ल बरामद कर लिया। डीपीओ सैयद करार हुसैन ने वक़ूआ की संगीनी को मद्देनजर रखते हुए फौरी तौर पर अंदराज मुकदमा और मुलजिम को गिरफ्तार करने का हुक्म दिया, जिस पर थाना सिटी गोजरा में दर्ज करके डीएसपी आफ्ताब अहमद की सरबराही में एसएचओ इंस्पेक्टर हाकिम अली पुलिस टीम के हमरा जदीद टेक्नोलॉजी और इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन की मदद से कार्रवाई करते हुए बुजुर्ग इलेक्ट्रिशियन मोहम्मद यासीन वल्द मोहम्मद रमजान को कत्ल करने वाले मुलजिम अरसलान वल्द सुल्तान कौम गुज्जर को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम ने दौरान तफ्तीश इंकिशाफ किया है कि चंद यौम कबल मेरी और मकतूल की एनर्जी सेवर ठीक करवाने के मामले पर तल्ख कलामी हुई थी। खबर शामिल करेंगे। शहजाद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक सूबाई वजीर शौकत यूसुफजई को उम्रा के लिए जाते हुए पेशावर एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिया गया। बस मुझे तो वापस कर दिया ना उन्होंने एयरपोर्ट से। मैं इस वक्त पेशावर एयरपोर्ट पे हूँ और मेरा सब कुछ ये हो गया था, इन्होंने वो कर दिया था। FIA ने भी क्लियर किया, सब कुछ ने क्लियर किया, लेकिन अभी ये उन्होंने कहा कि नहीं आप अपलोड हैं जी, तो ना ये सेल में नाम है ना उसमें ना FIR है मेरे खिलाफ और उम्रे पे जा रहा हूँ, 6-7 दिन के लिए जा रहा हूँ, लेकिन वो नहीं छोड़ रहे हैं। वो कह रहे हैं जी आप नहीं जा सकते, तो बोर्डिंग कार्ड भी ले लिया और बस अल्लाह खैर करे। तो मैं तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह ना कभी फौज के खिलाफ कोई बात की है, ना इदारों के खिलाफ बात की है, ना एक साफ सुथरी सियासत की है, कभी 2 नंबर सियासत नहीं की और ना कभी झंझट में पड़ा हूँ। और मुझे कल मैंने पूछा, वो कहते जी ACL में नाम नहीं है, FIR नहीं है मेरे खिलाफ, तो मुझे क्लियरेंस मिली थी ना, इससे मैं यहाँ निकला है। तो अब ये कह रहे हैं कि जी अब अपलोड है। टोबा टैक्सिंग से खबर शामिल करेंगे। अब्दुल जब्बार ताहिर की रिपोर्ट के मुताबिक
ضلعی انتظامیہ گرام فروشی، ذخیرہ اندوزی اور بلیک مارکیٹنگ کے خاتمے کے لیے فی الفور عملی اقدامات اٹھائے۔ محکمہ زراعت کے حکام کھاد کی مہنگے داموں فروخت روکنے کے لیے ضلع بھر میں چھاپوں کے سلسلے میں تیزی لائے۔ اوزان و پیمائش پر چیک اینڈ بیلنس نہ ہونے کی وجہ سے شہری دن دہاڑے ڈاکہ زنی کا شکار ہو رہے ہیں۔ ڈی سی ٹوبہ ٹیکسنگ کاغذی احکامات کی بجائے عملی اقدامات اٹھانے پر زور دیں۔ ان خیالات کا اظہار پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے تحصیل صدر اور امیدوار حلقہ پی پی 121 عبدالمجید سالک ورک نے حلقے کے مختلف دیہات میں کارنر میٹنگ کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ بھکر سے خبر شامل کریں گے۔ محمد رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر محمد عبید اللہ خان نے ریسکیو 1122 بھکر کی گزشتہ ماہ اکتوبر کی کارکردگی کی رپورٹ کا جائزہ لیا۔ ماہ اکتوبر میں کنٹرول روم بھکر کو 10,103 کالز موصول ہوئیں، جن میں سے 2595 ایمرجنسی کالز موصول ہوئیں۔ ماہ اکتوبر میں ریسکیو 1122 بھکر نے ٹوٹل 2532 افراد کو ریسکیو کیا۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر محمد عبید اللہ نے ایم بی نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ایک ایمرجنسی جو کمیونٹی ریسپانس ٹیم ہے اس کو بنایا ہے اور اس کو پراپر ٹرین کیا ہے تاکہ وہ اپنی اور اپنے علاقے کی جو سیفٹی ہے اس کو انشور کر سکیں۔ اس کے علاوہ ہم کوالٹی ایمرجنسی سروسز پہ توجہ دے رہے ہیں، جس وجہ سے ہمارے جو سٹاف کی سکلز انہینسمنٹ ہے، ٹریننگز ہیں، وہ مستقل ہوتی رہتی ہیں۔ چیک اینڈ مانیٹرنگ سسٹم ہے پراپر، تاکہ بر وقت جو ایمرجنسی کیئر ہے وہ ایٹ ڈور اسٹیپ وہ پرووائڈ کی جائے اور کوالٹی سروس پرووائڈ کی جائے۔ اس حوالے سے ہم نے جو ہمارے پاس ایمرجنسی ڈیٹا ہے اس کی بنیاد پر شروع کیا ہوا ہے۔ جیسے ہی ہمیں کال ریسیو ہوتی ہے، ہمارا کنٹرول روم سٹاف جو ہے وہ ٹرینڈ ہے، اس میں وہ جو اٹینڈنٹس ہیں ان کو گائیڈ کرتا ہے کہ بھی ہمارے ایمرجنسی ٹرینڈ میڈیکل ٹیکنیشین جو ان کے پہنچنے سے پہلے آپ کس طریقے سے آپ فرسٹ ایڈ پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ تو اس کا مقصد یہ ہے کہ بر وقت ریسپانس اور کوالٹی سروس۔ بھکر سے خبر شامل کریں گے۔ محمد رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایت پر ڈی پی او بھکر محمد نوید نے ڈسٹرکٹ پولیس لائن بھکر میں 10 روزہ پولیس سپورٹس گالا کا باقاعدہ افتتاح کر دیا ہے۔ اس موقع پر ڈی پی او بھکر محمد نوید کا کہنا تھا کہ کرکٹ، بیڈمنٹن، رسا کشی، ویٹ لفٹنگ اور ایتھلیٹس جیسے گیم سے اہلکاران فٹنس کو ان کو ذہنی جسمانی طور پر تر و تازہ رکھنے کے لیے سپورٹس گالا شروع کر دیا گیا ہے۔ پشاور سے خبر شامل کریں گے۔ شہزاد اقبال کی رپورٹ کے مطابق اندرون شہر اپنی مخصوص گاہکوں کو آئس سپلائی کرنے والا ڈیلر گرفتار، آئس اور کلاشن کو برآمد۔ سٹی ڈویژن کے اے ایس پی سٹی 2 علی عبداللہ کی نگرانی میں ایس ایچ او تھانہ کوتوالی اعزاز عالم اور رومان خان ایس آئی کارروائی کرتے ہوئے دوران شہر اندرون شہر سمیت ملحقہ علاقوں میں آئس سپلائی کرنے والے ڈیلر کو گرفتار کر لیا۔ ملزم پشاور شہر کا رہائشی ہے جو بذریعہ موبائل فون پر آرڈر حاصل کر کے اپنے مخصوص گاہکوں کو منشیات سپلائی کرنے میں ملوث تھا، جس نے ابتدائی تفتیش کے دوران منشیات کے مکروہ دھندے میں ملوث ہونے کا اعتراف کر لیا۔ کارروائی کے دوران ملزم کے قبضہ سے ہزاروں روپے مالیت کی آئس اور لوڈ شدہ کلاشن کو بما متعدد کارتوس بھی برآمد کر لیے گئے ہیں، جس کے خلاف مقدمہ درج کر کے مختلف زاویوں پر تفتیش شروع کر دی گئی ہے۔ صادق آباد سے خبر شامل کریں گے۔ کاشف انصاری کی رپورٹ کے مطابق رحمان ماڈل ہائی اسکول کے طلباء کا ایک روزہ تعلیمی اور تفریحی دورہ رحیم یار خان پلے کلاس سے 8ویں کلاس تک کے بچوں کا ایک روزہ فری تعلیمی دورہ رحیم یار خان میں ہوا۔ اس دورہ میں بچوں کو چڑیا گھر اور پلے لینڈ کی سیر کروائی گئی۔ بچے جھولوں کی سیر اور پرندوں کو دیکھ کر انتہائی خوش ہوئے۔ بچوں اور والدین نے سر محمد آصف چودھری، کوآرڈینیٹر ٹیچر ردا سجاد اور سر علی کا خصوصی شکریہ ادا کیا۔ چارسدہ سے خبر شامل کریں گے۔ احمد خان کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چارسدہ جناب نذیر خان پی ایس پی کا بینک مینیجرز کے ساتھ میٹنگ۔ بینک میں حفاظتی اقدامات کو مؤثر بنانے کے لیے ایس او ایس سسٹم اور سی سی ٹی وی کیمروں کو فعال رکھا جائے۔ کسی بھی ہنگامی صورتحال یا مشکوک افراد کی موومنٹ کی صورت میں متعلقہ پولیس افسران سے رابطہ کریں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چارسدہ نذیر خان کا بینک مینیجرز کے ساتھ منعقدہ میٹنگ سے خطاب۔ موجودہ حالات کے پیش نظر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چارسدہ جناب نذیر خان نے سرکل سٹی میں بینک مینیجرز کو طلب کر کے ان کے ساتھ میٹنگ کی۔ میٹنگ میں ڈی ایس پی سٹی عدنان اعظم خان اور ڈی ایس پی سیکیورٹی شہنشاہ گوہر خان اور سرکل سٹی کے تمام بینک مینیجرز نے شرکت کی۔ چارسدہ سے خبر شامل کریں گے۔ احمد خان کی رپورٹ کے مطابق پولیس کا ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف سرچ اینڈ اسٹرائک آپریشن، سنگین مقدمات میں مطلوب 2 مجرمان اشتہاری، 21 مشتبہ افراد سمیت اسلحہ نمائش میں ملوث 3 گرفتار کر لیے گئے۔ انسپیکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا جناب اختر حیات خان کی ہدایات کی روشنی میں ریجنل پولیس آفیسر مردان جناب محمد سلیمان
اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چارسدہ جناب نذیر خان کے احکامات پر چارسدہ پولیس کا روزانہ کی بنیاد پر سماج دشمن عناصر کے خلاف سرچ اینڈ اسٹرائک آپریشن کا سلسلہ جاری ہے۔ وزیر پاور ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن چودھری محمد رشید نے دورہ پونچھ کے دوران 1.6 میگا واٹ ہائیڈرل پاور اسٹیشن ہنجرا اور 0.450 کلو واٹ ہائیڈرل پاور اسٹیشن راگڑ فیز نمبر 2 کا معائنہ کیا۔ مقامی سٹاف نے منصوبوں کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر حکومت نے کہا ہجیرا پاور اسٹیشن کو کوہل کا کام جلد مکمل کیا جائے گا اور عوام کو خاطر خواہ سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ اس موقع پر وزیر پاور ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن چودھری محمد رشید کا کہنا تھا کہ آزاد کشمیر میں موجود ہائیڈرل پاور کی پوٹینشیل کو برائے کار لاتے ہوئے عوام کو زیادہ سے زیادہ سہولیات مہیا کی جائیں گی۔ خبر شامل کریں گے مظفر آباد سے۔ ریونیو امپلائیز آرگنائزیشن رجسٹرڈ ضلع مظفر آباد کے زیر اہتمام فلسطین کے مظلوم بھائیوں سے اظہار یکجہتی اور اسرائیلی جارحیت کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اسرائیلی جارحیت کے خلاف شدید نعرے بازی کی گئی اور فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا گیا۔ شرکاء نے فلسطین کے جھنڈے اور بینرز اٹھا رکھے تھے۔ شرکاء کی فلسطین کے حق اور اسرائیل کے مخالف شدید نعرے بازی۔ آگے بڑھیں اور خبر شامل کریں گے مظفر آباد سے۔ آزاد کشمیر میں جعلی کمپنیوں کی مضر ادویات کی روک تھام کے لیے حکومت فوری طور پر اقدامات کرے۔ حکومت 50 کروڑ روپے کی سرکاری اور نجی شعبہ سے ادویات خریدتی ہے، مگر معیار کو جانچنے کے لیے سرے سے کوئی انتظام نہیں۔ جو کمپنیاں جعلی ادویات فروخت کرتی ہیں ان کے خلاف کارروائی ضروری ہے تاکہ جعلی ادویات کی فروخت کی روک تھام کی جا سکے۔ مظفر آباد میں محکمہ صحت کی جانب سے جعلی ادویات کی فروخت کے لیے جو کارروائیاں عمل میں لائی گئی ہیں وہ قابل ستائش ہیں۔ اس لیے ہیں کہ جعلی ادویات کی فروخت کی حوصلہ شکنی ہو رہی ہے۔ ہم نے حکومت سے جعلی ادویات کی فروخت کے خلاف کارروائی کے لیے درخواست بھی دے رکھی ہے تاکہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جا سکے۔ ڈسٹرکٹ ہری پور سے خبر شامل کریں گے طاہرہ ویس اوان کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او ہری پور محمد عمر خان کے احکامات کی روشنی میں ایس ایچ او تھانہ خانپور صدیق شاہ کے ہمراہ نفری پولیس لیڈی پولیس کی ڈی ایس پی سرکل خانپور محمد عزیر کی زیر نگرانی حدود تھانے میں امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے سرچ اینڈ اسٹرائک آپریشن کا انعقاد کیا۔ دوران سرچ 40 سے 45 گھروں کی چیکنگ کے دوران 1 کلاشنکوف، 3 بندوقیں اور 18 عدد کارتوس برآمد کر کے اسلحہ ایکٹ کے تحت مقدمات کا اندراج کر لیا۔ کرایہ داری ایکٹ کے تحت 14 افراد کے خلاف کارروائی عمل میں لائی گئی۔ 4 افراد کے خلاف انسداد کارروائی عمل میں لائی گئی۔ ڈسٹرکٹ ہری پور سے خبر شامل کریں گے طاہرہ ویس اوان کی رپورٹ کے مطابق صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن اور امیدوار حلقہ پی کے 46 قاضی محمد اسد ہری پور یونین آف جرنلسٹ کے نو منتخب کابینہ کو مبارکباد پیش کرنے ہری پور پریس کلب آئے۔ اس موقع پر معروف سیاسی سماجی شخصیت تحریک صوبہ ہزارہ کے رہنما عبدالصبور قریشی اور قاضی عامر لطیف بھی ان کے ہمراہ تھے۔ پریس کلب پہنچنے پر ہری پور پریس کلب کے صدر ذاکر حسین تنولی، چیئرمین نعیم عابد، سابق جنرل سیکرٹری حافظ جوید الحق، ایچ یو جے کے صدر ایم صداقت حسن، جنرل سیکرٹری ملک فیصل اقبال، سینئر نائب صدر عرفان مبارک، سابق صدر یونس مجاز اور کابینہ کے دیگر اراکین نے انہیں خوش آمدید کہا۔ خبر شامل کریں گے آزاد کشمیر سے میاں جہاں زیب کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیکسنگ محمد نعیم سندھو کی زیر صدارت اب گاؤں چمکیں گے پروگرام کی کارکردگی کے حوالے سے جائزہ اجلاس ہوا۔ اجلاس میں اب گاؤں چمکیں گے پروگرام کی اب تک کی کارکردگی اور سینیٹیشن فیس ریکوری کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد نعیم سندھو نے ہدایات دیتے ہوئے کہا ہے کہ تمام افسران انتظامی فرائض کی ادائیگی کے لیے متحرک ہو کر کام کریں۔ عام آدمی کے مسائل کے حل کے لیے مثبت اقدامات کو یقینی بنایا جائے۔ اب گاؤں چمکیں گے پروگرام کے تحت صفائی ستھرائی کے کاموں کی سینیٹیشن فیس وصولی کو یقینی بنایا جائے۔ خبر شامل کریں گے میاں جہاں زیب کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیکسنگ محمد نعیم سندھو نے کہا ہے کہ معاشرے کے مرحوم طبقات کو سہولیات کی فراہمی اسلام کا وہ حقیقی فلسفہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا کا پیغام بھی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ایسے فلاحی کاموں میں صاحب ثروت افراد بھی حکومت کا ہاتھ بٹائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ مستحقین بنیادی اشیاء ضروریات کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکے۔ انہوں نے یہ بات اولڈ ایج ہوم میں مقیم خواتین و حضرات میں خرچہ 2000 روپے دیتے ہوئے کہا۔ اس موقع پر ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر اور مینیجر اولڈ ہوم ایج میں موجود تھے۔ انہوں نے کہا ہے کہ محرومی کے شکار بزرگ افراد ہمارے لیے قابل تعظیم ہیں جنہیں زندگی کے اس حصے میں زیادہ سے زیادہ آسانیاں فراہم کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ بے سہارا اور دکھی انسانیت کی خدمت اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔
टोबा टैक्सिंग से खबर शामिल करेंगे मियां जहांजेब की रिपोर्ट के मुताबिक एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल अहमद जवाद सरदार ने बढ़ती आबादी के वसाइल पर असरात के बारे में आगाही मुहिम शुरू करने का हुक्म देते हुए महकमा बहबूद आबादी टोबा टैक्सिंग को उलमा, सिविल सोसाइटी, सरकारी इदारों को साथ मिलकर खुसूसी मुहिम लॉन्च करने का टास्क दे दिया। हमारे नुमाइंदे मियां जहांजेब की रिपोर्ट के मुताबिक एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल की ज़ेर सदारत कोऑर्डिनेशन कमेटी बराए बहबूद आबादी के इजलास में महकमे की कारकर्दगी का जायजा इजलास हुआ। असिस्टेंट डायरेक्टर पॉपुलेशन मोहम्मद नईम ने महकमाना कारकर्दगी के बारे में ब्रीफिंग दी। डिप्टी डायरेक्टर पॉपुलेशन, महकमा सेहत, इंफॉर्मेशन ऑफिसर, अमन कमेटी, NGOs नुमाइंदगान ने भी शिरकत की। जिला हरिपुर से खबर शामिल करेंगे डिविजनल ब्यूरो चीफ डॉक्टर अरशद जमाल की रिपोर्ट के मुताबिक अवाम हमदर्द फाउंडेशन के ज़ेरे एहतमाम वाइस प्रेसिडेंट अवाम हमदर्द फाउंडेशन के साबिका मेंबर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल सरदार मोहम्मद मुमताज़ की ज़ेरे निगरानी उनके डेरा सरदार मोहम्मद मुमताज़ छब्बा प्रिंट सराय गदाई और गवर्नमेंट हाई स्कूल सराय गदाई हरिपुर में फ्री आई कैंप का इनेकाद किया गया, जिसमें सैकड़ों मरीज की आंखों का मुफ्त मुआयना किया गया। इस मौका पर बानी और चेयरमैन अवाम हमदर्द फाउंडेशन सरदार मोहम्मद इलियास ने भी फ्री मेडिकल कैंप का दौरा किया। इस मौका पर उनके हमरा कर्नल रिटायर्ड फारूक मलिक साहब और चीफ एग्जीक्यूटिव हजारा मीडिया लिंक खानपुर डॉक्टर तारिक हुसैन साहब और दीगर अहम शख्सियात भी मौजूद थीं। इस मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन अवाम हमदर्द फाउंडेशन कर्नल रिटायर्ड सरदार मोहम्मद इलियास ने कहा है कि आंखें कुदरत की दी हुई नेमतों में से एक अनमोल नेमत है। लोगों की अक्सरियत उसकी हिफाजत के लिए खुसूसन एहतमाम नहीं करती। मोबाइल, कंप्यूटर और टीवी ज़्यादा देखने से नज़र कमज़ोर होने का रुझान ख़तरनाक हद तक बढ़ सकता है। इस कैंपस के ज़रिए हमने ना सिर्फ गरीब और मुस्तहिक लोगों को मुफ्त तिब्बी इमदाद फराहम करते हैं, बल्कि उनको आंखों की हिफाजत की अहमियत को भी उजागर करते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि गरीब और नादरा मरीजों के लिए इस किस्म के फ्री आई कैंप का इनेकाद वक्त का तकाजा है। फ्री कैंप के इनेकाद का मकसद लोगों को सेहत की सहूलतों के बारे के साथ साथ इन्हें आगाही फराहम करना है, ताकि लोग अमराज से बच सकें और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। गरीब लोगों को बुनियादी सहूलियात मुयस्सर नहीं, वो आंखों का महंगा इलाज नहीं करवा सकते। इसको मद्देनजर रखते हुए हमने आज फ्री आई कैंप लगाया है, जिसमें सैकड़ों मरीजों का चेकअप और मुफ्त अद्वियात दी गई हैं। इस्लाम गुरबा, यतीमों और बेसहारा लोगों की खिदमत का दर्स देता है। हर साहिब इस्तिताअत मुसलमान को सुन्नत के मुताबिक हकूकुल बाद की भरपूर अदायगी के लिए कोशां रहना चाहिए। जबकि फ्री आई कैंप में आए हुए मरीजों ने चेयरमैन अवाम हमदर्द फाउंडेशन कर्नल रिटायर्ड सरदार मोहम्मद इलियास के अलावा वाइस प्रेसिडेंट अवाम हमदर्द फाउंडेशन और साबिका मेंबर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल सरदार मोहम्मद मुमताज़ की काविशों को खूब सराहा। नंबर 24 पेशावर से खबर शामिल करेंगे साजिद सुल्तान की रिपोर्ट के मुताबिक चारसदा के नवाही इलाके शबकदर में मस्जिद में वजू के लिए हैंड पंप पर पहली बार वसूली के लिए मामूली तकरार पर फायरिंग के नतीजे में दो भाई मस्कीन उमर 31 साल, अब्दुल समद उमर 28 साल, वल्दी शमशाद दोनों भाई मौका पर ही जान बहक हो गए। एक रिश्तेदार जख्मी। थाना शबकदर के रियाज SHO ने 3 भाइयों और वालिद पर FIR दर्ज की। कातिल मौका वारदात से फरार होने में कामयाब। पुलिस की मौक़िफ़ के मुताबिक उनको जल्द अज जल्द गिरफ्तार किया जाएगा। खबर शामिल करेंगे चारसदा से फैजान नदीम राना की रिपोर्ट के मुताबिक खलील अहमद ठेकेदार का कहना है कि टूटी फूटी सड़कों से उड़ने वाले गर्दो गुबार ने शहरियों की जिंदगी अजीरन कर दी है। अरसा दराज से हमारे कस्बा जनाब नगर में सीवरेज, पीने का पानी और टूटी फूटी सड़कों का तस्करा आम है। इन नकारा सड़कों से उड़ने वाली मिट्टी हमारी आंखों, गले और नाक को बुरी तरह मुतासिर कर रही है। खलील ठेकेदार ने DC चनियोट और खादिम पंजाब मोहसिन नकवी से भरपूर इस्तदा की है कि हमारी सड़कों की तामीर को यकीनी बनाएं, ताकि शहरी बढ़ते हुए मौजी अमराज से जल्द छुटकारा हासिल कर सकें। मुजफ्फराबाद से खबर शामिल करेंगे शबीर अवान की रिपोर्ट के मुताबिक मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने मुजफ्फराबाद डिवीजन के अवाम के मुतालबे और ज़रूरत के पेश नज़र गढ़ी दोबट्टा में पैरामेडिकल इंस्टीट्यूट कायम कर दिया। जनवरी 2024 से 5 टेक्नोलॉजीज़ में दाखिले होंगे। अवाम का वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक और वज़ीर सेहत निसार अंसर अब्दाली से इज़हार तशक्कुर। मुजफ्फराबाद से मोहम्मद शबीर अवान की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने मुजफ्फराबाद डिवीजन में पैरामेडिक्स की तालीम के हसूल की ज़रूरत के पेश नज़र गढ़ी दोबट्टा में पहले से कायम इन सर्विस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट को अलाइड हेल्थ साइंसेज पैरामेडिकल इंस्टीट्यूट में तब्दील कर दिया है, जिसमें जनवरी 2024 से दाखिले शुरू होंगे।
हर साल 100 तलबा और तालिबात को 2 साला डिप्लोमा कोर्सेज में दाखिला दिया जाएगा। मुजफ्फराबाद डिवीजन में सरकारी सतह का पहला इदारा होगा। इदारे में डिस्पेंसर, एक्सरे, ऑपरेशन थिएटर, लैब टेक्नोलॉजी समेत पब्लिक हेल्थ या फिजियोथेरेपी के डिप्लोमा कोर्सेज करवाए जाएंगे। बुलेटिन से फिलवक्त के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए देखते रहिए MB न्यूज़, क्योंकि MB न्यूज़ है मिलियंस ब्रॉडकास्टिंग न्यूज़ नेटवर्क।